ले सर अब थोड़े हल्के फुल्के सवाल हो जाएं। कभी मोहब्बत तो हुई होगी ज़िंदगी में? बड़ी बार मोहब्बत हुई है हर चीज़ से मोहब्बत है मुझे। जी जी। सियासी जवाब नहीं देने यहाँ पे जी। नहीं, मैं सियासी जवाब नहीं दूंगा। अब आप पर्टिकुलर सवाल पूछे, मैं पर्टिकुलर जवाब नहीं। आपने मोहब्बत पूछी है तो मेरे से तो बहुत सी चीज़ों से मोहब्बत है। नहीं, चीज़ों से नहीं, इंसानों से, इंसानों से बहुत से, ख़वातीन से। बहुत ख़वातीन से मोहब्बत से आपका मुराद क्या है, मकसद क्या है? चाहत अगर है कि चाहना कि वो तो बहुत सी ख़वातीन को चाहा होगा, लेकिन इस तरह कभी भी नहीं हुआ कि मेरा कोई लव अफेयर चला हो या मैं किसी के साथ मिलता जुलता रहा हूँ, वो नहीं। सियासत में अपनी मर्ज़ी से आए? सियासत में पूरी तौर पे अपनी मर्ज़ी। हालांकि मेरा फैमिली ख़ानदान बिल्कुल मुखालिफ है सियासत से। जवानी में किस अदाकारा के फ़ैन थे? जवानी में शुरू में सबिया खानम हमारे उस वक़्त बड़ी टॉप की एक्ट्रेस थी, मुसरत नज़ीर और ये एक्ट्रेसेस थी, तो इनकी फिल्में हम देखते थे जब मैं मैट्रिक में पढ़ता था या इंटर में। कभी किसी को ख़त लिखा हो या किसी से इजहार मोहब्बत किया हो? ऐसा मौका नहीं मिला जी कभी। शादी पसंद की थी या वालिदैन की मर्ज़ी से? शादी वालिदैन की मर्ज़ी की, अरेंज मैरिज। किस तरह के खाने पसंद करते हैं? मैं हर किस्म के खाने, और ख़ासकर जब मैं चाइना और वहाँ कोरिया और वहाँ जाता हूँ तो मुझे वो खाने बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं लाइक करता हूँ उनकी चाइनीज़ डिश, बहुत उनके पास बहुत वैरायटी है। हमारे यहाँ तो वो चंद गिने चुने शोरबा और वो इस किस्म के खाने हैं, उनके यहाँ बहुत रिच वैरायटी है, मैं बड़ा लाइक करता हूँ। चनियोटी कुन्ने के बारे में क्या ख्याल? चनियोटी कुन्ना भी मैं बड़ा लाइक करता हूँ, हालांकि खासा वो ऐसा है कि वो सेहत के लिए कोई मैं नहीं समझता वो बेहतर हो, लेकिन मैं बहुत पसंद कर रहा हूँ, टेस्ट बहुत अच्छा होता है उसका। फरमाइशी खाने खाते हैं या जो मिल जाए खा लेते? जो मिल जाए। खाने के बारे में मैं हर खाना पसंद करता हूँ, जो भी मिल जाए, और सब्ज़ी मुझे बहुत पसंद है। एक डिश मेरी जो लंच में गोश्त बिल्कुल नहीं खाता, सब्ज़ी खाता हूँ। म्यूज़िक किस तरह का पसंद करते हैं? म्यूज़िक में मुझे कोई ज़्यादा इंटरेस्ट कभी भी नहीं रहा, तो म्यूज़िक सुन लेता हूँ, लेकिन कोई नहीं रही लाइकिंग इतनी मेरी कभी नहीं म्यूज़िक से रही। हमारा एक सेगमेंट है रैपिड फायर, शॉर्ट आंसर दें। करें। इमरान खान को रेट करें आउट ऑफ 10। सियासत में तो मैं नहीं समझता उनके 3-4 नंबर हों। शहबाज शरीफ को रेट करें आउट ऑफ 10। शहबाज शरीफ बहुत हाई रेटिंग है, 7-8 नंबर समझता हूँ उनके। इन सियासतदानों को कोई मशवरा दें। इमरान खान साहब को मैं मशवरा दूंगा कि सियासत छोड़ दें। नवाज शरीफ को फ़ौरन पाकिस्तान आने का मेरी गुजारिश होगी उनसे। शहबाज शरीफ साहब को मैं यही कहूँगा कि वो उनको चाहिए कि ज़्यादा जो कोई वो बेहतर समझते हैं उसको अमल करें, उसको इम्प्लीमेंट कर। बहुत कुछ उनमें टैलेंट है, लेकिन अभी तक जो देखा है ना, उनको झिझक है या वो कुछ पूरी तरह उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे जो उनके ख्यालात हैं। मौलाना फजलुर रहमान बड़े काबिल सियासतदान हैं, बड़ा उनमें विजन है। आसिफ अली जरदारी कि वो मिलजुल के सबके साथ चल रहे हैं, ये कंटिन्यू रखें। शेख रशीद का मेरे ख्याल में दौर ख़त्म हो गया है। राना सनाउल्लाह की भी मैं सियासत से तो कोई इतना मोटिवेट नहीं हूँ, उनसे कोई इतना मुतासर नहीं हूँ। चौधरी परवेज़ इलाही, मैं उनको मशवरा दूंगा कि मुस्लिम लीग में दोबारा मिलजुल के, और हमें भी चाहिए कि उनको इन्वाइट करें दोबारा। जो शुजात तो हमारे ज़रा करीब हैं इस वक्त, तो मैं परवेज़ इलाही साहब को भी करीब करना चाहिए। सिराजुल हक पंजाब की सियासत में कामयाबी के लिए उस जो यहाँ के गुर हैं उसको वो इस्तेमाल करें। उस्मान बुज़दार, उनको तो कोई मैं नहीं समझता कि उन्होंने कोई डिलीवर किया हो या कुछ ऐसा नाम पैदा किया हो। जहांगीर तरीन, हाँ, बहुत कामयाब बिजनेसमैन हैं। मैं उनसे ज़्यादा मुलाकात मेरी नहीं है, लेकिन वो बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने बड़ी कामयाबियाँ हासिल की हैं बिज़नेस में, और पॉलिटिक्स में भी वो कामयाबी कर सकते हैं। उनको भी बोल्ड स्टेप लेना चाहिए। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपके साथ सारा दिन गुजारा, बहुत अच्छा लगा, बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। बहुत जी, आप भट्टी साहब, आपने इतनी मोहब्बत की, आप हमारे चनियोट आए, हमारे पास जो आता है, हमें पहले तो अव्वल यहाँ आता नहीं है ना, हमारी रोडें ख़राब हैं। आप देखिए, तो जो आते हैं हम तो उनको हमेशा बड़ा वेलकम करते हैं, और आप तशरीफ़ लाए, और हमें आपने देखा होगा कि लोग कितने खुश थे आपसे मिल के। अस्सलाम वालेकुम सर। जी भट्टी साहब, वेलकम। कैसे हैं आप सर? आपका ताल्लुक़ एक मशहूर कारोबारी ख़ानदान से है, तो फिर सियासत में कैसे आ गए? ये पूछा आपने कि सियासत में कैसे आए, तो मुझे ये शौक़ हुआ कि भाई अब दूसरे मुल्क कितने आगे हम लोगों को देखते हैं। वो हमसे कोरिया ने शुरू में डॉक्टर साहब के आप मशहूर है, तो उन्होंने अपने इकानमिस्ट भेजे। तो मुझे ये ख्याल आया कि हम जो पॉलिटिक्स में जो लोग हैं वो नहीं डिलीवर कर पा रहे,
تو یہ بہت مشکل ہے، کیونکہ یہ چنیوٹ شہر جو آپ نے دیکھا ہے نا، اس میں پچھلے 76 سال سے کوئی، میں نے پہلا الیکشن 93 میں لڑا، اس سے پہلے کوئی بندہ بھی ان کے مقابلے میں جو کہ بہت بڑے بڑے ذمہ دار اور لینڈ لارڈ ہیں، وہ یہاں سے جھنگ اور چنیوٹ سے الیکشن لڑتے تھے، تو وہ ان کا مقابلہ بھی کبھی کوئی ان کے مقابلے کھڑا ہی نہیں ہوا. تو کیونکہ وہاں میں کراچی میں بہت پاپولر تھا، لوگوں میں کام کرتا ہوں، ان کی باتیں سنتا ہوں، تو میں نے سوچا کہ اپنے ہوم ٹاؤن میں 93 میں مجھے پہلی بار، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت بہت کاروباریوں میں پاپولر تھے، 85 میں وہ چیف منسٹر بنے، انہوں نے پنجاب کے لیے کام کیا. تو میں نے ان سے کہا کہ میں نے الیکشن لڑنا ہے. وہ میرا مذاق بنانے لگے کہ تم اور چنیو، وہ تمہیں پتہ ہے کہ کون کون لوگ وہاں الیکشن لڑتے ہیں، وہ تو بہت دوسرے ٹائپ کے لوگ ہیں، اور آپ کیوں ان سے لڑنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا جی آپ مجھے ٹکٹ دیں. 90 میں نے ٹکٹ ان سے کہا، انہوں نے نہیں دیا. 93 میں مجھے انہوں نے ٹکٹ دے دیا. میں نے الیکشن لڑا اور پہلا میرا الیکشن تھا، میں ہار گیا. تو اس کے بعد 97 تک میں نے بہت محنت کی. میاں صاحب نے مجھے ٹکٹ نہیں دیا کہ تم نے تو جیتنا نہیں ہے. تو میں انڈیپینڈنٹ، میں نے کہا مجھے تو لڑنا ہے الیکشن. تو میں انڈیپینڈنٹ میں نے وہ الیکشن کنٹیسٹ کیا. میرے مقابلے میں نون لیگ والا بھی تھا، میرے مقابلے میں پیپل پارٹی والے بھی تھا، پی ٹی آئی کا تو اس وقت وجود نہیں تھا. میرے نیچے ایم پی بھی کوئی نہیں آتا تھا کہ اس نے کیا جیتنا ہے. ان دونوں کینڈیڈیٹوں کے ٹوٹل سے بھی میں نے انڈیپینڈنٹ زیادہ ووٹ لیے. اور اس وقت پنجاب میں 97 میں پیپل پارٹی نے 0 سیٹ لی، کوئی سیٹ نہیں تھی. پی ٹی آئی کی تو سیٹ ہی تھی کسی پارٹی کی، نون لیگ کے علاوہ. ہم 5 آدمی پنجاب سے انڈیپینڈنٹ بنے. میاں نواز شریف کے بعد فل میجارٹی تھی ان کے، پنجاب 100% وہ جیت کے ہوئے تھے. تو ہم ان میں شامل نہیں ہوئے. ایک آپشن تھا کہ ان میں شامل ہو، ایک تھا کہ اپنے طور پہ بات کریں. تو ہم نے انڈیپینڈنٹ گروپ بنایا. سیاست میں آنے کا مقصد کیا تھا؟ اللہ نے مجھے بڑا نوازا ہوا ہے. میری فیملی 140 سال سے بزنس میں ہے. میرے گریٹ گرینڈ فادر 1883 میں وہ گئے یہاں چنیوٹ سے کلکتہ، اور پھر ہماری فیملی کا بزنس کلکتہ، مدراس، آگرہ، اور بیفور پارٹیشن 1946 میں میرے والد اور چچا کراچی میں بزنس انہوں نے شروع کیا. تو مقصد یہ کہ مجھے وہ عرض تھی کہ، اور میں ابھی بھی ہے، کہ ہم کس طرح، کیونکہ ہمارے پاس اپرچونٹی ہے، ہم پوٹینشیل ہے، ہم سمجھتے ہیں پاکستان میں بہت کیپیبل لوگ ہیں، لیکن ہم ان کو جوڑ نہیں سکے. ہم کچھ کسی وجہ سے دنیا سے بہت پیچھے رہ گئے. تو یہ عرض ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، یہ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ میرے رابطے ہیں اور مجھے ان ویژن پالیسیز کا، اور ہم نے دیکھی ہے دنیا کیسے آگے بڑھے. تو یہ اس سوچ سے ہم پالیٹکس میں انٹر ہوئے. گھر سے تو کاروبار کے گر سیکھے، سیاست کے گر کس نے سکھائے؟ سیاست تو میں نے بڑی ڈیپتھ میں کی ہے. میں نے جو چیمبرز کی سیاست ہے وہ اس سے بہت ٹف ہے. یہ تو بڑی آسان سیاست ہے. یہ جو ہے نا، ہم سمجھتے تھے کہ یہ مشکل ہے. یہاں تو پبلک کی سیاست ہے، اور آپ سچ بولیں تو لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں. وہ بڑی ہمارے گٹھ جوڑ اور یہ ساری، تو وہاں سے میں تو وہاں رہا تھرو آؤٹ. پہلا الیکشن میں نے کراچی چیمبر آف کامرس انڈسٹری کا 1973 میں کنٹیسٹ کیا، اور 87 میں پریزیڈنٹ بنا. تو 14 سال میں نے وہ ڈیپتھ میں بزنس مین کی، پالیٹکس کی سیاست کی، اور وہ بڑی مشکل سیاست ہوتی ہے. آپ اپنے حلقے میں اتنے مقبول ہیں، مسلسل جیتتے بھی چلے آ رہے ہیں، تو کیا عمران خان صاحب نے آپ کو اپنی پارٹی میں شمولیت کی دعوت نہیں دی؟ 24 دسمبر کی رات کو وہ میرے گھر تشریف لائے، اور وہاں پہ کھانا، کیونکہ مجھے ٹکٹ نہیں دیتے تھے. میں نے آپ کو بتایا 97 میں بھی نہیں دیا، 2002 میں بھی نہیں دیا، 2008 میں بھی نہیں دیا. میں کبھی کسی کاف لیگ میں لوگ چلے گئے، سارے نون لیگ والے کاف لیگ میں چلے گئے، میں نہیں گیا. میں انڈیپینڈنٹ لڑتا رہا، مسلم لیگ سے ہٹا نہیں. وہ میرے پاس تشریف لائے کیونکہ میں انڈیپینڈنٹ تھا. میں انہیں ان کی بات مانی، اور میں 4-6 مہینے میں پی ٹی آئی میں ان کے ساتھ چلا. لیکن میں نے ان کو دیکھا کہ وہ بھی وہاں، ہمارے ہاں اسد عمر تھے، وہ ماشاءاللہ میرے دوست بھی ہیں، وہ ہمیں موقع ہی نہیں دیتے تھے کہ بھائی کوئی بات ہم بھی کوئی کر لیں جو کہ. تو مجھے سمجھ نہیں آئی ان کی. میں 4-6 مہینے رہا ان کے ساتھ، اور میرے ایریا بھی جو ہے وہ وہاں ان کی پاپولیرٹی نہیں.